अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नाइमरोज़ टीवी इंटरनेशनल। आज हमारे साथ हैं जनाब अब्दुल बासित साहब। ये पाकिस्तान से मेरा कुछ 6-7 माह पहले आए हैं। इनसे मैंने कहा आज कुछ पूछते हैं पाकिस्तान के हालात के बारे में। तो चलते जनाब वक्त ज़ाया किए बगैर। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं, फर्स्ट क्लास। कैसी गुजरी ज़िंदगी? बस अब सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती क्या है। बात है जनाब। तो माशाल्लाह पहले तो आप फ़ौज में थे ना? मैं एयरफोर्स में था। एयरफोर्स में थे। जी, अच्छा, ठीक हाँ ठीक जी, ठीक। हाँ जी। तो मुकम्मल की सर्विस अपनी? मैंने 20 साल सर्विस की है। अच्छा उसके बाद मैंने प्री मैच्योर रिटायरमेंट ले ली थी। अच्छा, हाँ जी। ज़बरदस्त। तो आप कब से हैं इंग्लैंड में? मैं इंग्लैंड में 10 मई 2021 को आया था। अच्छा, जी। इसका मतलब इसी साल में हाँ, आप आए इस हैं। साल अभी 5 माह हुए हैं। अच्छा, तो ये बताइए कि कुछ यहाँ आके कोई फ़र्क महसूस हुआ पाकिस्तान का और इंग्लैंड का? हाँ, वहाँ और यहाँ में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। क्योंकि वहाँ पे जो है हालात जो ख़ास तौर पे अहमदियों के लिए जो थे जी वो हालात जो थे वो साजगार नहीं थे। क्योंकि मैं जब एयरफोर्स में था मैंने इसलिए प्री मैच्योर रिटायरमेंट ले ली थी कि मेरे उन्होंने प्रमोशन के बीच कोई मुश्किलात खड़ी कर दी थी। जी। इसलिए मैंने छोड़ दी नौकरी और फिर मैंने अपना कारोबार शुरू किया। जब कारोबार शुरू किया तो उसमें भी फिर बहुत सारे जो मेरे क्लाइंट्स थे उन्होंने इस बुनियाद पर कि ये अहमदियों की दवाई अद्वियात बनी हुई हैं तो अच्छा उन्होंने हमारी अद्वियात कई जगह से वापस कर दी। फिर अल्टीमेटली मैंने 2016 में उसको भी वाइंड अप कर दिया था। अच्छा, तो ये बताइए, ये तो ठीक ठाक प्रॉब्लम है, मुलाजमत भी नहीं बंदा ठीक तरीके से कर सकता, बिजनेस भी नहीं कर सकता, खिदमत भी नहीं कर सकता, तो काफ़ी मुश्किल हालात। हाँ, मुश्किल हालात है। बेसिकली ये हालात शुरू से ही पैदा होते रहे। 1974 में जो थे वो मैं इस्लामाबाद में था तो गुजरांवाला में रहते थे। मेरे घर वाले जो थे तो 1974 में जब हंगामे हुए तो हमारे घर को लूट लिया गया। दुकान थी अब्बाजान की, उसको लूट लिया गया। मुझे पता चला जब तो मैं रात को फिर बस पे बैठ के जब घर आया तो मेरे घर वाले वहाँ से नंगे पाँव, वो जो थे कहीं कोई आदमी उनको ले गया हुआ था, कोई उन दोस्त था उनका, तो वहाँ से फिर उनको मैं नंगे पाँव बस स्टॉप पे लेके आया और वहाँ से फिर मैं उनको इस्लामाबाद लेके गया। वहाँ उनको मैंने 8 दिन रखा लेकिन वहाँ भी नीचे लोगों को पता लग गया। उन्होंने हमारा पानी बंद करने की धमकी दे दी। उन्होंने कहा जी इसको निकालो यहाँ से। तो वहाँ से फिर मैं उनको घर वालों को निकाल के उनको मैं फिर छोड़ आया रब्बा जाके। नहीं, उस वक्त आप एयरफोर्स में थे? नहीं, उस वक्त मैं अभी सिविल में था। ये अच्छा, 1974 की बात है। 74 की है। हाँ जी, मैं फिर एयरफोर्स जो है मैंने ज्वाइन की है 1974 में ही ज्वाइन की थी। उस वक्त जब हमारा इंटरव्यू वगैरह हुआ तो वहाँ भी उन्होंने मेरे से सवाल इस बारे में किए, लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि मैं अपने ग्रुप में अकेला ही सिलेक्ट हुआ वहाँ। तो बहरहाल फिर जो भी अच्छा, ये बताइए कि एयरफोर्स में भी मुश्किलात थी, खाना वगैरह वो लोग इकट्ठे खा लेते थे आपके साथ, या वहाँ भी कोई ट्रबल चल रही थी? ये बड़ी दिलचस्प बात है कि करते तो खैर मजाक ही थे लेकिन वो अंदर आदमी का सोच बाहर आती है हाँ कि जी। क्या सोचता है। मैं एक दफ़ा बैठा हुआ था तो अपने कुलीग्स के साथ तो आदर मजाक या उन्होंने जैसे भी उन्होंने कहा यार तू अपने भांडे वखरे कर ले। अच्छा। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा यार बात सुनो, इन सारे बर्तनों में मैं एक दफ़ा खा चुका हूँ हाँ। तो आप अपने नए खरीद लो, ये सारे मुझे दे दो। फिर? तो ये बस ऐसी चुटकुले चलते रहते थे अच्छा। थोड़े बहुत, लेकिन बहरहाल नहीं, वो लोग आपको देखते थे नमाज पढ़ रहे हैं, इबादत कर रहे हैं, तो वो उनको कोई वो भी तकलीफ थी या? बिल्कुल तकलीफ थी। क्योंकि मुझे उन्होंने जब मैं एक यूनिट में था उसमें मैं नमाज पढ़ रहा था तो उन्होंने मुझे मेरे पास आए, उन्होंने कहा जी देखें आपका हक है इस यूनिट पे लेकिन आप हमारे मसले पे नमाज ना पढ़ा करें। अच्छा। तो मुझे याद है मैंने उस दिन उनका वो मसले दे के तो मैंने कागज़ बिछा के नमाज पढ़ी थी। अच्छा, ये चीज़ें देखने में तो आप देखिए इतनी बड़ी नहीं है, जिसने इबादत करनी उसने तो करनी करनी, कागज़ पे कर ले, ना भी कागज़ होता आपने फिर भी नमाज पढ़नी थी।
لیکن یہ ذہنی طور پہ بندہ کتنا ڈسٹرب ہوتا ہے، تھوڑا بتائیں گے ہمارے نہیں، ناظرین کو؟ ڈسٹرب اس لیے میں نہیں تھا ہوتا کہ مجھے پتا تھا میں احمدی ہوں، ہوں تو ہمارے لیے یہ مشکلات ہیں، ذہنی طور پہ ذہنی تیار طور تھے. پہ ہم تیار تھے، اس لیے کیونکہ میں نے چھپایا نہیں تھا، ٹھیک میں ہے، نے شروع دن سے پہلے دن سے ہی لکھا ہوا تھا کہ جی میں احمدی ہوں، ہاں ٹھیک ہے. تو اس لیے مجھے پتا تھا یہ مشکلات آ رہی ہیں، سول میں بھی آ رہی، لیکن ہر آدمی ایسا نہیں تھا، یہ بعض ایک مینٹل کیفیت کچھ لوگوں کی ہوتی ہے، وہ ہر جگہ ہوتے ہیں، جی لیکن بہت سارے جو اوور آل جو تھے میرے ساتھ اچھے بھی تھے، اچھا سلوک کرتے تھے، لیکن جو جن کے اوپر ذرا مذہبیت جو ہے وہ زیادہ غالب تھی، ان میں بعض کا یہ پرابلم آ جاتی تھی. اچھا، جن کے اوپر یہ زیادہ آپ نے بتایا کہ مذہب کا جنون تھا، وہ خود بھی کچھ مذہب کے مطابق زندگی گزار رہے تھے؟ بس مذہب کے مطابق وہی ظاہر ہے، ان کو بھی اپنے وہ جس طرح وہ گزارنا چاہتے ہیں، جیسے وہ تبلیغی سرگرمیاں ہیں، تبلیغی جماعت اسلامی والے خاص طور پہ، وہ ان میں تھوڑا سا یہ ہوتا تھا کہ، لیکن یہ کہ اوور آل جو ہے ظاہر ہے، وہ چونکہ ایک یونیفارم فورس ہے، وہاں آپ کھلے عام یہ کام ایسی مخالفتیں بالکل نہیں کر سکتے، بالکل. لیکن بہرحال بیچ میں یہ مشکلات کافی ساری آتی رہیں، جن کو ہم بعض ڈسکس بھی نہیں ان چیزوں میں کر سکتے. زبردست. تو اچھا یہ بتائیے کہ گجرانوالہ میں پاکستان وہاں 74 میں بہت زیادہ نقصان ہوا ہے احمدیوں کا. میرے پاس یہ اطلاع بھی ہے، میں نے اس پہ کئی پروگرام بھی کیے کہ کافی جانی نقصان بھی ہوا. آپ کا اپنا گھر بار تھا وہاں؟ ہاں جی، ہم وہاں اصل میں وہاں رہتے تھے کرائے پہ ہم. اچھا، تو دکان تھی ابا جان کی، کس چیز کی؟ کرانے کی. اچھا ٹھیک ہے. دکان تھی، تو وہ وہاں کو کاروبار کرتے تھے، کیوں بیسیکلی ہم گاؤں میں تھے، گاؤں میں اسکول نہیں تھا، تو وہ گجرانوالے شفٹ ہو گئے کہ بچوں کو پڑھانا ہے میں نے. تو جب ہم شفٹ ہو گئے تو یہ ایک بڑی دلچسپ بات ہے کہ 1973 کو، جی 1973 میں میں ایک وہاں فیکٹری تھی ایشیا فینس والوں کی، جی تو اس میں ملازمت کرتا تھا. تو میں نے وہاں خواب دیکھا، اس دن خواب نہیں بلکہ آواز آئی مجھے رات سوئے ہوئے کہ گجرانوالہ چھوڑ دو. تو میں نے جی جس وقت یہ بات اپنے والد صاحب کو بتائی، تو میرے والد صاحب جو ہیں وہ میرے پہ کافی خفا ہو گئے. انہوں نے کہا تو میں بڑا ولی لگا پھرنا چاہ، ایویں تینوں خواباں آندیاں نے. بہرحال دوسرے دن پھر میں نے یہی آواز سنی کہ گجرانوالہ چھوڑ دو. اچھا. پھر میں نے والد صاحب کو صبح بتایا، انہوں نے پھر وہی پنجابی میں کہ تو بڑا ولی لگا پھرنا، چپ کر کے ہم سانو گھروں بیکار کرنا ہی، بیٹھا رہو چپ کر کے. تیسرے دن مجھے پھر وہ آواز سنائی دی کہ گجرانوالہ چھوڑ دو ورنہ لاش رفڑانے کی جگہ نہیں ملے گی. اچھا. پھر میں بڑا پریشان ہوا، میں نے ابا جان کو کہا، میں نے کہا ابا جان کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے، تو آپ اس کے لیے کچھ ہمیں سوچنا چاہیے. خیر بہرحال دن گزرتے گئے، یہ کوئی تقریباً اپریل کی بات ہے، مئی یا اپریل کی. میں نے ستمبر میں وہاں سے ایک ٹرک کروایا اور اب سامان وغیرہ گھر کا رکھ کے، تو میں امی کو اور ایک بھائی کو اور ایک بہن کو میرے خیال میں روا چھوڑ آیا. اچھا. میرے دل میں خوف تھا. ٹھیک. اچھا، اس کے بعد میں نے وہاں سے مارچ 74 میں میں نے ملازمت چھوڑ دی فیکٹری سے، اور مجھے اسلام آباد ملازمت مل گئی پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس میں. جی. میں وہاں چلا گیا. تو وہاں سے جب یہ 28 مئی والا واقعہ جب ہوا ہے، تو میں وہاں سے کیمل پور جا رہا تھا. اچھا. اور میں نے دیکھا کہ جماعت احمدیہ کی جو لائبریری ہے پنڈی والی، اس کی کتابیں ساری مسجد کے آگے باہر بکھری پڑی ہیں اور ان کو آگ لگی ہوئی تھی. اچھا، آپ کو پتہ نہیں تھا کہ کیا ہوا؟ مجھے نہیں تھا پتا کہ کیا ہوا ہے. اچھا. بہرحال وہاں سے جب کیمل پور میں گیا تو وہاں میں نے جس بندے سے ملنا تھا میرا عبدالف تھا. مجھے بڑی دیر بعد میں جا رہا تھا، تو وہاں مجھے اس کے گھر کا بھی نہیں تھا پتا. میں نے ایک ٹانگے والے سے پوچھا کہ جماعت احمدیہ کی مسجد کدھر ہے، تو وہ میری طرف گھورنے لگ گیا. مجھے نہیں تھا پتا کیا ہوا ہے. بہرحال اس نے مجھے ایک دکاندار کی طرف کہا کہ جی اس کو پتہ ہے، وہ تھا مولوی کوئی دکاندار. میں نے اس سے پوچھا، اتفاقاً مسجد سامنے، کہتے جی او جیسا. اچھا. ادھر میں گیا تو وہاں بھی پولیس کھڑی ہوئی تھی. وہ میں نے وہاں رابطہ کیا خدام سے، انہوں نے میں نے ان کو کہا جی میں نے فلانے کے گھر جانا ہے. انہوں نے پھر ایک لڑکا میرے ساتھ بھیجا، اور جا کے میں نے وہ دروازہ کھٹکھٹایا تو شکر ہے اس نے مجھے پہچان لیا، کیونکہ وہ بعد میں پتہ لگا، انہوں نے کہا تھا جی اگر یہ اس کو نہ پہچانے تو اس کو واپس ہی لے کے آنا. اچھا.
बहरहाल उस दिन फिर मैं जब रात को सुबह हुई जब, तो अगले दिन मैं शाम को जब मैं इस्लामाबाद पहुंचा रात को 12 बजे, जी वहाँ एक मेरा दोस्त बैठा हुआ था, जी गुजरांवाले से आया हुआ था, गैर मंदी था वो। उसने मुझे कहा यार कि बाहर चलो, मैंने तुम्हारे साथ बड़ी ज़रूरी बात करनी है। आपको पता ही नहीं मुझे पता ही नहीं था ये। अच्छा अच्छा, मैंने कहा क्या हुआ? कहता है यार ऐसे ऐसे अच्छा तुम्हारे एक ब्रेक का नाज़रीन, ब्रेक के बाद हमारे साथ जुड़े रहें, एक ब्रेक लेते हैं। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर। अच्छा फिर क्या हुआ जी? अच्छा, जब मैं वहाँ 12 बजे रात को पहुंचा तो उस लड़के ने मुझे बाहर मुझे कहता जी मुझे ऐसे ऐसे हंगामे हो गए हैं हाँ हाँ गुजरांवाला में, और तुम्हारे घर वाले हैं, उनको मैं अपने घर ले गया था। अच्छा। वहाँ अब्बा जी थे और मेरी मशीरा स्कूल वगैरह गई थी वहीं, लेकिन मेरे घर का भी घिराव हो गया। तो इसलिए मैंने वो तुम्हारा भाई जो था उसके जेब में 100 रुपया डाला है, अच्छा उनको मैं फलां आदमी है वो, फिर उनको अपनी कार में बिठा के वो ट्रकों के अड्डे वाला था कोई, जी। वो उनका भाई जी। बना हुआ था, तो वो उसने जी जी वो जो है ना वो उनको निकाल के मॉब के सामने उनको कह के कि भाई तुम लोग खबरदार अगर इसके करीब आए, थे वो उनको कार में बिठा के अपने डेरे पे ले गया था। जी उस डेरे पे वो ले गया तो कहने लगा कि अब मुझे नहीं पता वो मर गए हैं या जिंदा हैं। अच्छा मैंने उसे कहा, मैंने कहा चलो अभी चलते हैं गुजरांवाला। जी उसके साथ में आया एक और दोस्त था गैर अहमदी, मेरा उसके घर वो ले गया मुझे। अब वहाँ एक और अहमदी फैमिली ठहरी हुई थी। जी उन दोनों को फिर मैंने तकरीबन सुबह 4 साढ़े 4 बजे मोहल्ले में भेजा मोटरसाइकिल पे जी कि जाके पता करके आओ मेरे घर वाले कहाँ हैं। उन्होंने फिर जब मुझे बताया कि एक डेरे पे हैं वो, तो मैंने फिर वहाँ जाके उनसे कहा उनके जी उनको आप अड्डे पे छोड़ आए। जी तो मैं जब अड्डे पे पहुंचा तो वो नंगे पाँव, उनके पास कोई चीज़ नहीं थी घर वालों के पास, और वो हम बस में बैठे, वहाँ से इस्लामाबाद गए हम, वहाँ से बाज़ार से कुछ कपड़े शपड़े ख़रीदे, जो भी उनके जूते शूते, मैं उनको अपने फिर फ्लैट पे ले गया था। अच्छा तो ये हालात हुए, शुक्र अल्लाह ताला के। तो दोबारा गए वहाँ पे, चीजें चूजें अपनी कुछ चीज? नहीं कुछ चीज़ थी बची, लूट लाट के ले गए थे लोग सारे। हाँ जी, तो वो फिर हम वो तो बस दुकान भी लूट के ले गए थे सारा, कोई चीज़ नहीं थी बची। मैंने बताया कि एक 100 रुपया था उसकी जेब में, मेरे भाई की जेब में, वो भी उसने जो डाला था दोस्त ने। और फिर मेरी ऊपर से किस्म कि मैं तनख्वाह जो है वो मनी ऑर्डर कर चुका हुआ था अब्बा जान को, वो भी नहीं थी उनको मिली अभी। तो फिर कैसे सिस्टम चलाया? फिर सिस्टम बहरहाल अपना खर्चा तो रखा हुआ था। मेरे साथ जो वहाँ फ्लैट में रहते थे बड़े अच्छे दोस्त थे, 4 थे हम लोग। अहमदी नहीं दूसरे थे। उन्होंने जो है वो एक कमरा खाली कर दिया उनका, तुम अपनी फैमिली इधर रखो अच्छा और हम तुम्हारे साथ हैं। लेकिन वो नीचे जो बेकरी वाला मौलवी था, हालांकि वो मेरा हिसाब नहीं था रखता, कहता था जी आपका हिसाब मैंने नहीं लिखना, आप खुद ही पैसे दे जाते हैं। लेकिन उसने फिर मुझे पूछा जी सुना है आप अहमदी हैं? मैंने कहा जी हाँ। उन्होंने कहा फिर मैंने आपको सौदा नहीं देना। और उसके बाद वो फिर उन्होंने वहाँ कहा जी हम पानी बंद कर देंगे, ये यहाँ से उठो। वहाँ से फिर मैं घर वालों को रब्बा छोड़ आया और वापस आ गए। मैंने फिर वहाँ से अपना मैंने भी चेंज किया, और एक अहमदी लड़का था और दोस्त उसको क्वार्टर मिला था, उसके क्वार्टर में मैं शिफ्ट हो गया जाके। तो ये सूरत हाल रही। वहाँ से फिर मैंने अप्लाई किया एयरफोर्स में। अच्छा लेकिन आर्मी में पहले अप्लाई किया था, वहाँ भी मेरा आ गया था। लेकिन मेरे से गलती एक ये हुई कि मैंने उन दिनों भी ख्वाब एक देखा कि हज़रत खलीफा हुसैनी लेटे हुए हैं बिस्तर पे और मैं उनको टांगें दबा रहा हूँ उनकी। उनसे मैं पूछता हूँ हजूर मैं आर्मी में जाऊँ या एयरफोर्स में जाऊँ? तो उन्होंने कहा आर्मी तुम्हारे लिए अच्छी रहेगी। लेकिन मेरे ज़हन से वो बात निकल गई और एयरफोर्स की कॉल मुझे जल्दी आ गई। अच्छा तो जब मैं गया तो वो फिर मैं स्टेबल नहीं हुआ, उसमें मुश्किलात का ही शिकार रहा। बल्कि जब मैं कैडेटशिप में था तो मुझे उसने वहाँ हमारा था, उसने फेल कर दिया मुझे। अच्छा फेल करके तो वो कहने लगा जी कि तुम फेल हो गए हो। तो हालांकि जो थ्योरेटिकल थी, मेरी थ्योरी जो थी उसमें मेरे 95, 97, 98% मार्क्स आते थे। उन्होंने कहा जी तुम प्रैक्टिकल में फेल हो गए। मैं खैर मैंने कहा जी अच्छा ठीक है फेल हो गए तो मुझे घर भेज दो तुम। मैं बारह चला गया, बैग उठाया घर चला गया। वहाँ सालस रहमतुल्लाह अलैह से उनसे मैंने मुलाकात की। उनको मैंने कहा जी ये मसला हुआ है, ऐसे ऐसे मैंने ख्वाब देखा था, मैंने बात नहीं मानी, तो अब ये उन्होंने मुझे फेल कर दिया है। ये कहते हैं क्योंकि वो कहता था जी तुम जुमा हमारे साथ पढ़ो, ये करो वो करो, मैं अब जाता नहीं था। बहरहाल हज़रत साहब जब खुदा ताला
ظاہر ہے وہ اس کے پسندیدہ شخصیت تھے، خلیفہ تھے. انہوں نے میرے کندھے پہ ہاتھ مارا، کہتے ہیں جاؤ تم پاس آؤٹ ہو جاؤ گے، اچھا. واپس جاؤ. ہم، میں واپس چلا گیا. ہم، جب میں نے جا کے رنگ کیا تو مجھے وہ ایکسچینج والا تھا، وہ کہنے لگا کہ سر کی پوا لا کے آئے ہو تسی. اچھا. میں کہا کیا ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਉਥੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੈਡ ਕੁਆਟਰ ਕੇ ਜਿਸ ਕਿ ਆਪ ਆ ਕੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲੈਣਾ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦਾ. ہاں ہاں. اور یہ جڑے نے ہن پیچھے پیک نہیں دیتے انہوں نے. اچھا. بہرحال انہوں نے مجھے بلا کے کہا جی کہ آپ کو ہم پاس آؤٹ کریں گے ہم، لیکن ہم نے آپ کو میرٹ نہیں دینا. اچھا. جی بہرحال وہاں سے پاس آؤٹ ہو گیا میں. نہیں تو یہ تھوڑا دوبارہ گجرا حالات بتاتے. شروع سے گجرالے کے رہنے والے تھے آپ؟ ہاں گجرانوالے کا گاؤں ہے درویش کے. نہیں تو جو ہاں، لوگ وہاں کے رہنے والے. آپ کی دکان گھر اور یہ چیزیں لوٹ کے لے گئے وہ پہلے ٹھیک رہتے تھے آپ کے ساتھ؟ ہاں پہلے ٹھیک تھے سارے ہمارے ساتھ، کوئی ایسا مسئلہ ہی نہیں تھا. کبھی کوئی لڑائی نہ جھگڑا کوئی کوئی نہ نفرت لڑائی کوئی نہ کوئی چیز کوئی ایسی چیز ویسی؟ کبھی نہیں تھا ایسی بات. اچھا. ہاں وہی لوگ جو ہے وہی وہ لوگ بالکل. یہ اصل میں جس وقت یہ مذہب ایسی چیز ہے کہ جب آپ کو ایک خاص طریقے سے آپ کو برین واش کر دیا جائے نا تو پھر آپ کوئی نہ رشتہ دیکھتے ہیں نہ کوئی دوستی دیکھتے ہیں نہ کچھ دیکھتے ہیں، پھر اپنے ادھر سے آ جاتے ہیں آپ. ہم، کوئی بات نہیں. اچھا تو یہ صورتحال ہے. اچھا تو یہ ایک چیز مجھے بتائیے کہ والد صاحب جب سب کچھ لوٹ آپ کا جس طرح آپ نے بتایا کہ آگ لگا دی لوٹ کے لے گئے تو گھر والے کافی پریشان ہوئے. ظاہر ہے نیچرلی پریشان تو ہوتے ہیں لیکن میرا خیال ہے کہ والد صاحب اتنے زیادہ پریشان نہیں تھے. وہ بلکہ وہاں پہنچ کے جی میں تو واپس جانا چاہا، اچھا. اتنے ہی کرنا ہے کام. ہم نے ان کو بڑا منع کیا لیکن وہ چلے گئے 2-4-10 دن کے بعد پھر چلے گئے واپس. پھر وہاں وہ رہے، ان کو جو بھی کاروبار کرنا کرانا تھا شاید ان کا، لیکن وہ پھر بیمار ہو گئے تو ہم ان کو لے آئے. اچھا. ہاں جی. تو وہاں ہم نے کافی مشکل وقت بھی اچھا گزارا. ایک سوال بڑا اہم ہے کہ آپ نے دیکھا آپ کا گھر جس طرح بتا رہے ہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل ہوئے آپ پہ کہ کوئی رزق کی کمی آپ نے دیکھی ہو یا کوئی ایسی چیز دیکھی؟ نہیں جی، بڑا اللہ تعالیٰ کا احسان یہ رہا ہمارے پہ کہ بچوں نے ظاہر ہے جو میرے بہن بھائی تھے انہوں نے آ کے محنت کی وہاں، ایون روڑیاں کوٹیں وہاں سے گھر جو چلانا تھا. ہاں جی. کچھ میں چونکہ ملازمت کرتا تھا، میری اس وقت تنخواہ جو تھی ٹھیک تھی، 500-550 ملتا تھا مجھے. 74 میں یہ کافی تنخواہ تھی جی. تو وہ بہرحال میں بھی ان کی مدد کرتا تھا. انہوں نے محنت کی، بھائی میرے نے وہاں دکان ڈال دی، اس سے محنت کی. وہ پھر اللہ، چھوٹا بھائی میرا ڈاکٹر بن گیا اللہ کے فضل سے، اور بہن میری ڈاکٹر بن گئی اللہ کے فضل، ایک بھائی مربی بن گیا ماشاءاللہ. تو یہ بھائی جو تھا اس نے کاروبار کیا. یہ پھر میں ایئر فورس میں چلا گیا، پھر اور سپورٹ ہو گئی تھوڑی. پھر اس کے بعد یہ جو ہے یہ جرمنی چلا گیا 84 میں. میرا بھائی عبد الواسع جو ہے وہ وہاں چلا گیا اور وہاں وہ پھر اس نے بہرحال اپنے آپ کو اسٹیبلش کیا. اور اس کے بعد جو ہے پھر وہ ہم شیرہ کو میری شادی ہو گئی، وہ بھی جرمنی چلی گئی. میرا دوسری ہمشیرہ بھی جرمنی چلی گئی. اللہ تعالیٰ کے بے شمار بڑے بے پناہ فضل ہو گئے. اللہ تعالیٰ بھائی بھی ڈاکٹر بن گیا اور بڑا اللہ تعالیٰ نے احسان کیا ہم پہ. ہمیں کوئی گھر والوں کو مشکلات ضرور پیش آئیں لیکن ہمیں کوئی رزق کی کمی نہیں اللہ تعالیٰ نے دی ہے. دیتا رہا وہ ہمیں. اچھا آپ کے ساتھ اور بھی پروگرام کریں گے. آج کل جناب یہ ہمارے آفس میں ہی یہاں پہ ہوتے ہیں اور کافی رونق لگی جاتی ہے. بڑا اچھا لگا آپ سے بات چیت کر کے. کبھی 9 بردرز ٹی وی آپ نے پہلے دیکھا تھا؟ ہاں میں نے 2-4 پروگرام دیکھے ہوئے ہیں. اچھا ٹھیک ٹھیک. تو بلکہ میں نے آپ کا نمبر بھی نوٹ کیا تھا. اچھا I wanted to talk to you لیکن میں بس یہ بتائیے آپ ہومیوپیتھک کے یہ باقاعدہ طور پہ؟ ہاں ہومیوپیتھی میں اصل میں میری وائف جو ہے اس نے ہومیوپیتھی کیا ہوا ہے. جب میری شادی ہوئی تو آپ کو بھی کروا دیا پھر؟ نہیں اس نے نہیں کروایا. بیسیکلی میں جب وہاں سے فیلڈ میں جاتا تھا نا اپنے، تو وہ چونکہ فیلڈ میں ٹینٹوں کے اور ویران جگہیں ہوتی تھی، وہاں ہاسپٹل کبھی قریب نہیں تھے ہوتے، تو وہاں میں یہ 2-4 دفعہ دوائیاں لے کے گیا تو انہوں نے بڑا فائدہ دیا وہاں، مطلب ڈائریا کی، بخار کی کوئی. اچھا اس میں نا ہم ایک پروگرام آپ کے ساتھ اور بھی کریں گے اور کچھ سیاسی صورتحال یہ چلتا رہے گا کیوں آپ ہمارے آفس میں ہی ہوتے ہیں ادھر ہی، تو اپنا آپ کا بھی ٹائم گزرے گا
पाकिस्तान में ठीक भी है, आपको सही, लोग देखेंगे, पूरी दुनिया में देखेंगे, सही। तो कोई मुख्तसर मैसेज देना चाहिए हमारे देखने वालों को? मुख्तसर मैसेज यही है कि आप जिस काम को भी करें या जिस चीज़ पे भी आप कायम हों, उसके ऊपर दिल से कायम रहें और ज़बरदस्त। अल्लाह पर भरोसा रखें। जी, बड़ी ज़बरदस्त बात की। आज ही मैंने एक इंटरव्यू पाकिस्तान से किया था, बड़ा मायूस था इंसान। उसको भी मैंने यही कहा कि नमाज़ पढ़ो, दुआ करो और अल्लाह ताला आपके लिए बेहतर सामान पैदा करेगा। बहुत शुक्रिया सर, आपने नाइन ब्रदर्स टीवी को टाइम दिया। नाज़रीन, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगले प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़।